बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको समबड़ियाला इलेक्शन में नून लीग की शिकस्त पर और फिर फार्म 47 के इस्तेमाल पर, मरियम के ऐलान पर। मजे की बात क्या है कि तमाम टीवी चैनल्स के ऊपर एक रिजल्ट है। सेल्फ रिस्पेक्ट कुर्बान करनी पड़ती, 19-20 का या एक डिजिट का भी फर्क नहीं है, जूते साफ करने पड़ते हैं। इस पर होने वाले दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले जान लें कि समबड़ियाल में पीटीआई वाज़ेह अक्सरियत से जीत चुकी है। तमाम फार्म 45 मौजूद हैं, जिनके मुताबिक मरियम की हुकूमत को इबरतनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा। पूरा दिन फस्तायत दिखाने के बाद शिकस्त इतनी इबरतनाक थी कि तौबा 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 तौबा। पीटीआई उम्मीदवार फाखर निशात गुम्मन ने कहा, मैंने आरओ ऑफिस में पूछा, खुदा का खौफ करो, आपने अल्लाह को जवाब देना है। वहाँ से जवाब आया कि हम अकेले थोड़ी हैं। कहा जो करना है खुद ही कर ले। मैंने कहा ये जुल्म कर रहे हैं आप, आपने मरना नहीं है, आपको कबर याद नहीं है। क्या जवाब लोग कहते हैं जी हम मजबूर हैं, हम अकेले थोड़ी हैं हम इसमें। मैंने आरओ को चैलेंज किया कि चलो आपने 20,000 से 25,000 जाली वोट डाली हैं, तो अब दोबारा गिनती कर लो। अगर अब भी मैं हारता हूँ तो फिर ठीक है। मरियम की असलियत, उसमें सिर्फ आपको जूते साफ करने पड़ते हैं। और असल चेहरा देखने से पहले जान ले कि पीटीआई का मकसद इमरान खान की मकबूलियत का सैलाब दिखाना था। पानी थोड़ा होता तो नून लीग को शलवार उतारने की जरूरत ही नहीं थी। मतलब इस तरह सिविल कपड़ों वाले बंदों के साथ पोलिंग स्टेशन में घुसने की, आरओ ऑफिस की नाकाबंदी करने की, पीटीआई कारकुनों की गिरफ्तारी की और टीवी चैनल्स को खरीद कर जाली नतायज चलाने की जरूरत ही नहीं थी। पानी इतना बुलंद था कि नून लीग को पुलिस और इलेक्शन कमीशन समेत पानी में तमाम कपड़े, शलवार और शर्म उतार कर कूदना पड़ा। सरेआम धांधली की गई। इस बार जियो समेत बाकी चैनल्स के साथ साथ ARY को भी खरीदा गया। इनको 8 फरवरी को तो चुप करवाया गया था, लेकिन इस बार फेक व्हाट्सएप रिजल्ट चलवाए गए। जब न्यूज चैनल्स पर रिजल्ट आने शुरू होते हैं तो पहले कम रिजल्ट दस्तयाब होने की वजह से कुछ पोलिंग स्टेशंस के रिजल्ट अलग अलग दिखाए जाते हैं। इसके बाद मजमूई रिजल्ट बताना शुरू कर देते हैं। स्क्रीन पर देखें, यह सिर्फ एक पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट नहीं, बेईमानी की यही वारदात पूरे हलके में डाली गई। पोलिंग स्टेशन 46 का रिजल्ट देखें। जियो और ARY ने कुछ यूं चलाया कि नून लीग 425, पीटीआई 105 और बाकी उम्मीदवारों के कुल मिलाकर 659 वोट कास्ट हुए। दूसरी तरफ इसी पोलिंग स्टेशन का असल रिजल्ट देखें। पीटीआई 242, नून लीग 157। वो आपको बता रहा हूँ, जियो और ARY ने इस पोलिंग स्टेशन का अभी रिजल्ट वहाँ पे चलाया है कि नून लीग के 425 और पीटीआई 105 है। झूठा रिजल्ट है। हम यहाँ पे मौजूद हैं, अंदर से भी इंशाल्लाह वहाँ भी हम लेके यहाँ से निकलेंगे। पीटीआई के 242 है और शेर के 157 है। इसके बाद शोर मचने पर जियो, ARY और नून लीग ने इसी पोलिंग स्टेशन का फार्म 45 पब्लिक कर दिया। इसके बाद हर कोई कंफ्यूज था, परेशान था कि इसमें असल फार्म 45 कौन सा है, जाली कौन सा है। इस पर यासर गिलानी ने हुकूमत के मुंह पर गंदगी मलते हुए हुकूमत की बेईमानी बेनकाब करते हुए गिनती के वक्त का उसी पोलिंग स्टेशन के प्रिजाइडिंग ऑफिसर का क्लिप शेयर कर दिया। लिखा अल्लाह हक है। ये रही उस प्रिजाइडिंग ऑफिसर की असल फार्म 45 पर दस्तखत करने की वीडियो। प्रिजाइडिंग ऑफिसर तोकीर साहब को असल हमारे वाले फार्म 45 पर टोटल वोट बोल कर लिखते हुए सुना जा सकता है। एक चोरी के लिए और कितने झूठ बोलेंगे। 176 476 यानी एक्सपायर भी पा के थे। हाँ जी ठीक है, टोटल जने 476। याद रखें, तकरीबन हर पोलिंग स्टेशन पर यही तरीका वारदात इख्तियार किया गया। सोशल मीडिया पर जितने भी फार्म 45 अपलोड किए गए वो पीटीआई की तरफ से किए गए। 90% में पीटीआई जीत रही है, जबकि नून लीग वाले सिर्फ शेर आया के या टाउट लिफाफे साडी गल होगी है के नारे लगा रहे हैं। नून लीग की तरफ से स्वाय चंद एक जाली फार्मों के कोई भी फार्म 45 अपलोड नहीं किया गया। फार्म 45 के मुताबिक पीटीआई 100% जीत चुकी है, इसमें किसी को भी कोई शक नहीं। इलेक्शन कमीशन के बाहर पीटीआई कारकुन हजारों की तादाद में रात गए तक मौजूद हैं। कुछ दिलचस्प तबसरे देखें। पाकिस्तानी शेख हसीना समझी जाने वाली मरियम सफ्दर ने जीत का ऐलान करते हुए कहा, पूरे पंजाब में इंशाल्लाह बड़ी लीड, माशाल्लाह। मजे की बात क्या है कि तमाम टीवी चैनल्स के ऊपर एक रिजल्ट है, सेल्फ रिस्पेक्ट कुर्बान करनी पड़ती, 19-20 का या एक डिजिट का भी फर्क नहीं है, जूते साफ करने पड़ते हैं। कि मुस्लिम लीग नून जीती है, ये मुस्लिम लीग नून भी नहीं कह सकती। हाँ, ये जरूर कह सकते हैं कि पंजाब गवर्नमेंट का ऑफिसर आरओ जीत गया है। मरियम नवाज शरीफ के मातहत काम करने वाले IG और उनकी पंजाब पुलिस जीत गई है। इस पर इमरान अफजल राजा ने जवाब दिया, जब हार के बाद जीत का जश्न मनाने की लत पड़ जाए तो ऐसे ही होता है। सहाफी अमीर अब्बास लिखते हैं, शाबाश समबड़ियाल की अवाम, रियासती आंधी ताकत के मुकाबले में कमाल कर दिया। एक निशस्त की हार जीत से कोई फर्क नहीं पड़ता,
لیکن آپ نے جو مقابلہ کیا یہ مقابلہ ضرب المثل بن جائے گا۔ شیخ حسینہ واجد کی حکومت نے ایک سیٹ کے لیے پولیس کنٹینر سمیت ہر حربہ آزما دیا اور پھر بھی جیت کے لیے دھاندلی کا گندا کھیل کھیلنا پڑا۔ اس الیکشن کا سب سے بڑا دھچکا یہ ہے کہ جو مت گھڑی گئی کہ بھارت سے جنگ جیتنے کے بعد اب لوگ فسطائی اور ہائبرڈ نظام کو قبول کر لیں گے، اپنے حقوق کی جدوجہد چھوڑ دیں گے، تو آج سنبڑیال کی عوام نے اس مت کو پاش پاش کر دیا۔ دن رات فتح کے شادیانے بجائے جا رہے تھے تاکہ قوم کو فتح کا ایسا بخار چڑھایا جائے کہ وہ عمران خان بھول ہی جائیں، مگر قوم کی اکثریت نے آج پھر ثابت کر دیا کہ ریاست آسمان و زمین اور شمال جنوب ایک کیوں نہ کر دے، قوم 804 سے پیچھے ہٹنے والی نہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ اس جیت پر جو ان کی جماعت کو دلوائی گئی ہے بہت خوشی کا اظہار کر رہی ہیں۔ شیر، بگ لیڈ، ماشاءاللہ پورے پنجاب میں جیتیں گے وغیرہ اس طرح کی مریم نواز شریف صاحبہ باتیں کر رہی ہیں۔ پاکستان کے میڈیا کو ایک ہدایت دی گئی تھی اور یہ ہدایت سب کو بڑی اسٹرکٹ دی گئی تھی۔ یہ میں آپ کو میڈیا چینل پر جو کرتا دھرتا ہے ایسے دو لوگوں سے ہونے والی بات چیت کے بعد بتا رہا ہوں۔ آپ کو ہاتھ جوڑنے پڑتے ہیں۔ آگے ہدایت آئی کہ جو نتائج الیکشن کمیشن آف پاکستان دے گا آپ وہ نتائج دیں گے، اس کے علاوہ آپ نتائج نہیں دیں گے۔ سور ہیں وہ تمام میڈیا باسز جو آج بک چکے ہیں، بکاؤ میڈیا۔ صدیق جان نے کہا عمران خان نے پاکستانیوں کی آنکھوں کا آپریشن کر دیا ہے۔ جن لوگوں کو پہلے نظر نہیں آتا تھا آج ان کو بھی نظر آ رہا ہے۔ 77 سالوں بعد آج قوم کے بچے بچے کو پتہ چل چکا کہ پاکستان کی تباہی اور موجودہ صورتحال کا ذمہ دار کون ہے۔ سیف افریدی نے کہا پورا سسٹم، پوری حکومت، پورا الیکشن کمیشن اکٹھے ہو کر جیل میں ایک قیدی کو شکست نہیں دے سکے۔ کوئی پوچھے تو بتانا نیلسن منڈیلا نہیں، عمران احمد خان نیازی آیا تھا۔ سبھی کاظمی نے لکھا اب اگلی دہائیوں تک الیکشن ایسے ہی ہوں گے، لیکن شرط ہے کہ زمین سونا اگلے، نلکوں سے تیل نکلنا شروع ہو جائے، ورنہ کانگو ہی بننا ہے۔ طارق متین نے کہا اس وقت پی ٹی آئی آفیشیل والے ایک کے بعد ایک فارم 45 شیئر کر رہے ہیں، جبکہ نون لیگ کے آفیشیل ہینڈل پر فارم 45 شیئر کرنے کی بجائے شیر آ رہا ہے، شیر دھاڑ رہا ہے ٹائپ باتیں کی جا رہی ہیں۔ بھائی جیت رہے ہو تو جیت کا ثبوت لاؤ۔ سمینہ باشا نے کہا اگر 3 سال جبر کے بعد بھی ایسے ہی جیتنا ہے تو صاحب ان سیاسی لاشوں کو دفنا دیں کہ اگلے 10 سال یوں ہی اپنے عوام سے لڑ کر ہارنا ہے۔ کتنے الیکشن ایسے کرائیں گے؟ نظریہ تو اب یہی چلے گا نسل در نسل۔ سمینہ پاشا نے ایک اور ٹویٹ میں لکھا نتیجہ جو مرضی بنا لیں، لیگی پولیس کو ایک ضمنی الیکشن کے پیچھے ذلیل ہوتا دیکھنا اچھا لگا۔ عوام آج بھی ووٹ کے ذریعے تبدیلی پر یقین رکھتے ہیں۔ ووٹ چوری ہونے کا ڈر بھی ووٹرز کو مایوس نہ کر سکا۔ کپتان کا ووٹ اور مقبولیت اپنی جگہ موجود ہے۔ مریم کی ٹک ٹاک بے اثر ہیں، ڈاکٹر دانش سے زیادہ۔ بڑا لفافہ، عمران خان کے بارے میں بغض رکھنے والا کوئی دوسرا لفافہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اس کا ٹویٹ دیکھیں، آج کے پولنگ میں مقابلہ یک طرفہ رہا۔ مسلم لیگ نون کے ووٹرز نظر نہیں آئے، ان کے اکثر کیمپ خالی تھے۔ ایک اور ٹویٹ میں لکھا ایک الیکشن میں عوامی رائے سے لڑنے والے گٹھ جوڑ، الیکشن کمیشن، انتظامیہ، پولیس، مرکز، صوبائی حکومتیں اور عدالتیں۔ مونس الہی نے لکھا حلقہ پی پی 52 ضمنی انتخابات میں پولیس اور انتظامیہ نے مریم گردی کی انتہا کر دی۔ پولیس گاڑیوں میں جعلی ووٹوں کے ڈبے، تحریک انصاف کے ووٹروں اور پولنگ ایجنٹس پر تشدد، پولنگ اسٹیشنز بند کر کے جعلی ٹھپے، نون لیگی جتھوں کی پولنگ اسٹیشنز پر اوپن گنڈا گردی، مینڈٹ چوروں پر لعنت۔ شفقت چودھری نے ٹویٹ کیا سنبڑیال میں اعلانیہ دھاندلی کوئی غیر متوقع نہیں، جو ڈاکو پہلے الیکشن چوری کر کے بیٹھے ہیں اور ابھی بھی مخصوص نشستیں چھیننے کا پروگرام مکمل کیے بیٹھے ہیں، ان سے اور کیا امید تھی؟ یہ پورا سسٹم اور سسٹم والے لپیٹے بغیر کچھ اچھا نہیں ہو سکتا۔ عوام صرف ووٹ ڈال سکتی ہے، پی ٹی آئی صرف یہی کر سکتی ہے کہ دھاندلی کو بے نقاب کرے، اور آج دونوں اس میں کامیاب رہے۔ عمران خان کا یہ کلپ دیکھیں۔ مجھے میری ماں نے نصیحت کی تھی کہ اگر ساری دنیا بھی ایک طرف ہو جائے تب بھی تم نے غلط سائڈ پر نہیں جانا، بھلے اکیلے ہی کیوں نہ ہو۔